हिजरी में अल्लाह ने रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ की। रोज़े के लुग़वी मानी इमसाक, रुकना, बचना, परहेज़ करना, और रोज़े के इस्तिलाही शरई मानी अल्लाह के हुक्म को अल्लाह का हुक्म समझते हुए सुबह सादिक से लेकर गुरूब आफ़ताब तक खाने पीने और शहवात से बचने का नाम रोज़ा है। रोज़े का नतीजा क्या लेना है, वो क्या है, वो तकवा है। और तकवे का हुसूल किससे हो रहा है? रोज़े से हो रहा है। यूँ बताया कि सबसे महबूब खाना अल्लाह के नज़दीक कौन सा है? उकलतुस सुहूर, सहरी में जो खाना खाया जाता है, अल्लाह के नज़दीक सबसे महबूब खाना सहरी का है। अल्लाह ताला इस रमज़ान में मुझे भी और आपको भी क़ुरआन की सही समझ अता फ़रमाए, क़ुरआन समझने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। सुनी सुनाई बातों पे अगर चलेंगे तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब हिजरत करके मदीना तशरीफ़ लाए तो अहले मदीना पहले से ही रोज़ा रखा करते थे। सहाबा रिवायत करते हैं कि महीने के 3 रोज़े मदीना वाले रखा करते थे, और आशूरा के दिन का रोज़ा, 10 मुहर्रम का रोज़ा भी यहूद के यहाँ इसका रिवाज था और वो ये रखा करते थे। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब तशरीफ़ लाए तो उन्होंने 10 मुहर्रम को रोज़ा रखते हुए देखा तो पूछा कि ये रोज़ा क्यों रख रहे हो? तो जवाब में यहूद ने कहा कि मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को फ़िरऔन से अल्लाह ने इस दिन निजात दी थी, तो हम ये सौम शुक्र के तौर पे रोज़ा रखते हैं कि अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, नहनु अहक्कु बि मूसा मिनकुम, मूसा पे हमारा ज़्यादा हक़ है तुम्हारी निस्बत, तो हम 2 रोज़े रखेंगे, 9 और 10 का रोज़ा रखेंगे या 10 और 11 का रोज़ा रखेंगे। तो अहले मदीना सहाबा भी फिर रोज़ा रखा करते थे 10 मुहर्रम का, 9 मुहर्रम का। और फिर 2 हिजरी में अल्लाह ने रमज़ान के रोज़े फ़र्ज़ किए। सूरत बकरा में 5 आयात इकट्ठी एक ही जगह पे 183 नंबर आयत से लेकर 187 नंबर आयत पे मेरे अल्लाह ने रमज़ान की फ़र्ज़ियत को, अहकामात सौम को, रोज़े के अहकामात को, और रोज़े में क्या उतार चढ़ाव हुआ और ये फ़र्ज़ियत किस अंदाज़ से मुकम्मल हुई है, सारा बयान किया है इन 5 आयात में। और फिर रोज़ा फ़र्ज़ हुआ, कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। ए ईमान वालो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू से मेरे अल्लाह ने ख़िताब किया है। बहुत बड़ा हुक्म नाजिल हो रहा था, बहुत बड़ा अहम फ़रीज़ा उम्मत को दिया जा रहा था, तो तमाम ईमान वालों को ख़िताब करके अल्लाह जल्ल जलालुहु ने या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो गौर से सुनो, कुतिबा अलैकुमुस्सियामु कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जैसे पिछली उम्मतों पे फ़र्ज़ किए गए। पहले भी इस आयत की थोड़ी सी आपके सामने तफ़सीर बयान की, अब इसमें थोड़ा आप मज़ीद तफ़सील से आपके साथ बात करते हैं। जैसे तुमसे पहली उम्मतों पे रोज़े फ़र्ज़ किए गए, ऐसे ही तुम पे फ़र्ज़ किए गए लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम तक़वा इख्तियार करो। रोज़े के लुग़वी मानी इमसाक, रुकना, बचना, परहेज़ करना, और रोज़े के इस्तिलाही शरई मानी, शरीयत में रोज़े के मानी अल्लाह के हुक्म को अल्लाह का हुक्म समझते हुए, रोज़े को अल्लाह का हुक्म समझते हुए
صبح صادق سے لے کر غروب آفتاب تک کھانے پینے اور شہوات سے بچنے کا نام روزہ ہے، اور یہ اللہ کا حکم نازل ہوا ہے اس امت پر۔ اس سے پہلی امتوں پہ بھی فرض تھا، کیفیات مختلف تھی، روزے فرض ضرور تھے، کیفیات مختلف تھی۔ کسی امت کے اوقات و کار میں فرق تھا، کسی امت میں روزے کی تعداد میں فرق تھا، کیفیات اور احکام میں فرق تھا۔ پہل جب روزہ فرض ہوا تو 8 پہرا روزہ صحابہ رکھا کرتے تھے، یعنی سحری نہیں ہوتی تھی، روزہ رکھا، رات کو جو افطار کے وقت کھا لیا سو کھا لیا، جب افطار کے وقت جب تک جاگتے رہے کھاتے پیتے رہے، جوں ہی سو گئے تو اگلے دن کا روزہ شروع ہو گیا۔ پہل جب روزہ کے احکامات نازل ہو رہے تھے، روزے کی فرضیت آئی تو صحابہ اسی انداز سے روزہ رکھتے تھے۔ تو ایک واقعہ ہوا ہے کہ ایک صحابی اپنی کھیتی باڑی کر کے گھر واپس آئے، افطار کا وقت ہوا، تھکے ہارے تھے، اور بیوی کو کہنے لگے کہ کچھ افطار کے لیے دے دو۔ جتنی دیر میں افطار کھانے پینے کی کوئی چیز سامنے آتی، ادھر سے افطار کا وقت ہو گیا اور ان کو نیند آ گئی کھانے پینے سے پہلے ہی، اور وہ افطار کا وقت گزر گیا اور کافی دیر سوئے۔ جب اٹھے تو کھانا موجود تھا، لیکن پہلے حکم کے مطابق اب اگلے دن کا روزہ شروع ہو گیا تھا، 8 پہرا روزہ، سحری نہیں تھی، اگلے دن کا روزہ شروع ہو گیا تھا۔ صحابہ نے دیکھا، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے دیکھا، ضعف پیدا ہو رہا ہے، ان کو کمزوری محسوس ہو رہی ہے، اور پوچھا کیا ہوا؟ تو یہ قصہ سنایا کہ میرے ساتھ تو یوں ہوا، نیند آ گئی تھی اور میں اٹھا تو اگلے دن کا روزہ تھا، اب کمزوری محسوس ہو رہی ہے۔ تو اللہ کی طرف سے حکم نازل ہوا کہ اب سحری کرنا بھی امت کے لیے ضروری ہے، بلکہ یہ رحمتیں اس طرح اللہ نے نازل کی ہیں، یوں بتایا کہ سب سے محبوب کھانا اللہ کے نزدیک، سب سے محبوب کھانا اللہ کے نزدیک کون سا ہے؟ اکلت السحور، سحری میں جو کھانا کھایا جاتا ہے، اللہ کے نزدیک سب سے محبوب کھانا سحری کا ہے۔ سب سے زیادہ رحمتیں اور برکتیں سحری کھانے والوں پر نازل ہو رہی ہوتی ہیں۔ کس انداز سے میرے رب نے من قبلکم، تم سے کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین، یہ تم سے پہلے پہ جو فرض ہوا ہے، لعلکم تتقون، تاکہ تم تقوی اختیار کرنے والے بن جاؤ۔ اب ایک اور خوبصورت قرآن کا خوبصورت انداز سمجھیں۔ روزے کا میں نے معنی آپ کو بتایا، امساک، رکنا، بچنا، پرہیز کرنا۔ ابتدا میرے اللہ نے روزے سے شروع کی ہے اور ختم تقوی پہ کیا ہے۔ تقوی کا معنی بھی بچنا ہے، رکنا ہے، پرہیز کرنا ہے۔ ابتدا عمل میں اور انتہا نتیجے میں۔ روزے کا نتیجہ کیا لینا ہے؟ وہ کیا ہے؟ وہ تقوی ہے، اور تقوی کا حصول کس سے ہو رہا ہے؟ روزے سے ہو رہا ہے۔ ابتدا اور انتہا کو کس خوبصورتی کے ساتھ اللہ نے دو مختلف انداز سے بیان کیا، لیکن دونوں کا مطلب اور مفہوم ایک ہے۔ یہ ہے وَبِالْحَقِّ أَنزَلْنَاهُ وَبِالْحَقِّ نَزَلَ، قرآن کا سمجھنا۔ قرآن کا ہر آدمی بیٹھ کے ترجمے سے قرآن سمجھنے لگے گا تو پھر یہ اللہ کی طرف سے اتارا ہوا کلام ہے، اس کے ایک ایک حرف میں ہزاروں لاکھوں معنی ہے، معنی و مفہوم کا سمندر ہے، جو جس طرح جتنا سمجھتا ہے۔ لیکن ایک سمجھ جو مفسرین صحابہ نے نقل کی رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے، رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صحابہ سے آگے وہ نقل کی گئی ہے، تابعین، تبع تابعین، مفسرین، اور پھر وہ لکھا گیا ہے جس کو ہم مفسر کہتے ہیں۔ علوم تفسیر کو جانے بغیر جب تفسیر کریں گے تو پھر خطا کھائیں گے، پھر اسی قرآن سے اللہ بہتوں کو گمراہ بھی کرتا ہے۔ قرآن کو سمجھنے کے لیے صحیح ڈائریکشن ضروری ہے، صحیح طور پہ اس کا علم حاصل کرنا ضروری ہے۔
कुतिब अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिब अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून, ताकि तुम तक़वा इख्तियार करो। अल्लाह ताला इस रमज़ान में मुझे भी और आपको भी क़ुरआन की सही समझ अता फ़रमाए, क़ुरआन समझने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। सुनी सुनाई बातों पे अगर चलेंगे तो बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। इन्हीं आयत में आगे इन अगली आयत की तफसीर करते हुए मैं आपको आगे बताऊंगा कि वो क्या चीज़ें हैं जिसमें तफसीर होती है। सिर्फ तर्जुमा पढ़ेंगे, मफ़हूम पढ़ेंगे तो समझ ही गलत हो जाएगी। किसी के सामने दो जानों हो के बैठ के इखलास के साथ कुरान पढ़ें। इसलिए मैं इस पे ज़ोर दे रहा हूँ कि ये महीना कुरान के साथ ख़ास निस्बत का है। ये महीना कुरान के साथ ख़ास निस्बत का है। इसी महीने में मेरे अल्लाह ने कुरान को नाजिल किया था, इसी महीने में नाजिल किया था। या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। अल्लाहु अकबर। सारी उम्मतों पे फ़र्ज था, मुश्किल अमर है। तो जब इस उम्मत पे फ़र्ज करने लगे तो अल्लाह ने पिछली उम्मतों की इस मुशक्क़त को भी ज़िक्र किया कि सारी उम्मतों के लिए मुशक्क़त है तो मुशक्क़त आसान हो जाएगी। रोज़ा पूरे महीने के रोज़े रखना मुश्किल काम है, भूखा प्यासा रहना मुश्किल काम है, लेकिन उसी पर ही अल्लाह अजर व सवाब अता कर रहा है, उसी पर ही अल्लाह आखिरत में दर्जात बुलंद कर रहा है।